इतने सारे रिश्ते वो अपनी एक गलती से कहीं खो न दे, ये डर उन्हें सताने लगा था। जिंदगी में पहली बार अपने सगे भाई के बाद दूसरा शेरू ही था जिसकी छाप समीना के दिल पर बस गई थी। अब ये छाप भाई की है या कुछ और, अभी इसका फैसला नहीं हुआ था, क्योंकि कल जो कुछ भी समीना ने किया वो एक बहन तो कभी कर नहीं सकती। कहीं ना कहीं समीना के अंदर जलन सी पैदा हो गई थी। पहले जीनत और फिर उस लड़की को आइसक्रीम पार्लर में शेरू के साथ देखकर जिस तरह उसने शेरू को गले लगाया और सबके सामने चूमा, ऐसे तो सिर्फ माशूका ही कर सकती है। बस इसी वजह से समीना को गुस्सा आ गया और इस गुस्से में वो शेरू को अनजाने में नाराज कर बैठी, कहीं शेरू उनसे दूर होकर किसी और के पास न चला जाए। अब ये डर उन्हें सता रहा था। बहन होने के नाते समीना को तो खुद शेरू की मदद करनी चाहिए थी लड़की ढूंढने में, और यहाँ समीना बजाय मदद करने के उन लड़कियों की वजह से झगड़ा कर रही थी। सच ही कहा था शेरू ने कि इतना शक तो बीवियां भी नहीं करती, तो क्या वो शेरू को पढ़ाते पढ़ाते उस पर इतना हक जताने लगी है जैसे एक बीवी अपने शोहर पर, या फिर एक माशूका अपने आशिक पर। सोच सोच कर समीना का दिमाग खराब होता जा रहा था। दिमाग तो यही कह रहा था कि शेरू उसका छोटा भाई है, लेकिन दिल तो कुछ और ही कह रहा था। दिल को तो शेरू के पास होने का एहसास ही बहुत था। जब कभी शेरू से छूता था तो उसको एक अलग ही फीलिंग आती थी जो वो समझ नहीं पाती थी, और जिस तरह से वह कभी कभी समीना की तारीफ करता था, चाहे लफ्ज़ों से या नज़रों से, समीना को वो बहुत भाता था। जब कभी शेरू की नज़रों को वो अपने रूप पर महसूस करती तो वो अंदर तक हिल जाती थी। शेरू के साथ बाइक पर पीछे बैठना, उसके साथ वो नकली लड़ाई झगड़ा, उसकी वो शरारतें, उसका समीना पर हक जताना, उसका उसे ज़बरदस्ती खुश रहने और ज़िंदगी जीने का मशवरा देना समीना को बहुत अच्छा लगता था। एक अपनेपन के असरात उसके मन में आ जाते थे जब भी शेरू उस पर हक जताता था। और आज शेरू गुस्सा करके उसके सामने नहीं आया, लेकिन ये भी तो हो सकता है कि वो किसी काम से कहीं गया हो। शायद उसकी फैमिली या रिश्तेदारों ने उसे बुला लिया हो, या फिर वो किसी से मिलने गया हो। शायद वो रात वाली लड़की के साथ डेट पर गया हो। ये बात दिमाग में आते ही एक बार फिर समीना को गुस्सा आ गया और वो फिर से अपने काम में लग गई। समीना जाता है तो जाए, उसी से मिलने गया होगा, देखती हूँ उसे, जब आएगा अच्छे से क्लास लूंगी। खुद को समझता क्या है, एक तो गलती करता है, ऊपर से खुद ही गुस्सा दिखाता है। मैं भी नहीं मनाने वाली उसे, बल्कि उसे मुझे मनाना चाहिए। नाराज मैं हुई थी, वो नहीं। मन ही मन में बस ऐसी ही बातें कर रही थी समीना, लेकिन उसे क्या पता था कि सच क्या है, आगे क्या होने वाला है उसकी जिंदगी में। अब उनका आपस का ये गुस्सा, ये नाराजगी किस तरफ जाएगी, ये समीना को पता ही नहीं था। मगर जल्द ही एक नया मोड़ आने वाला था। जब मैं नाहिदा बाजी के कॉलेज के बाहर पहुंचा तो लड़कियां अंदर जा रही थीं। कुछ तो मुझे बड़े गौर से देख रही थी। मुझे वहां खड़ा रहना ठीक नहीं लगा और मैं कुछ दूरी पर जाकर एक गली के मोड़ पर खड़ा हो गया। नाहिदा बाजी, आनकाल, कहाँ हो, अभी तक आए क्यों नहीं? शेरू, मैं तो आ चुका हूँ, आप कहाँ हैं? मैं अभी गेट पर आया था तो आप थी नहीं वहाँ। मैं दाएं तरफ जो रोड जा रहा है वहाँ पहली गली के मोड़ पर खड़ा हूँ, आ जाओ वहाँ। मुझे देखकर पता नहीं क्या समझेंगे सब। नाहिदा बाजी, कोई कुछ नहीं समझेगा, तुम इधर आओ, मैं बाहर गेट पर ही हूँ। इतना कहकर बाजी ने फ़ोन काट दिया और मैं उन्हें लेने चला गया। बाजी गेट के बाहर ही खड़ी थी। उन्हें देखकर एक बार तो मेरा मुंह खुला का खुला ही रह गया। क्या लग रही थी आज वो लाल टी शर्ट जो स्किन फिट थी, और वैसी ही कसी हुई ब्लैक जीन्स, खुले रेशमी काले लंबे बाल, चमकता हुआ गोरा मुखड़ा और काजल से आंखों को और काला कर दिया था, जैसे नज़रों से ही कत्ल करने का इरादा हो। एक नज़र मुझे देखने के बाद नाहिदा बाजी ने जिस अदा से नज़रें शर्मा कर झुकाईं, वो भी मेरे दिल पर बिजली गिराने के लिए काफ़ी था। मैंने उनके पास बाइक को रोका तो वो बिना कोई बात किए आराम से पीछे बैठ गईं। मैं तो अभी भी जैसे उनके जमाल में ही कैद था। नाहिदा बाजी, अब चलो या किसी और का भी इंतज़ार है? बाजी ने मुझे जैसे नींद से जगाया और मैंने बाइक को आगे बढ़ा दिया। जहाँ से फ्लैट तक जाने में 15-20 मिनट का टाइम लगना था। हम जैसे ही कॉलेज से थोड़ा आगे गए तो मैंने हम दोनों के बीच की खामोशी को तोड़ा। शेरू, आज आप बहुत खूबसूरत लग रही हैं। नाहिदा बाजी, थैंक्स। नाहिदा बाजी ने इतना ही कहा। मैं समझ गया कि वो भी अंदर से शर्मा रही है या फिर नर्वस है। वो भी क्यों ना, आज उनकी ज़िंदगी का ख़ास दिन था। बिना शादी किए वो सुहाग रात, मेरा मतलब है सुहाग दिन मनाने वाली थी।
آج کے بعد وہ کماری لڑکی نہیں رہیں گی، آج وہ کلی سے پھول بن جائیں گی، آج وہ لڑکی سے عورت بن جائے گی، اور وہ اپنی یہ خاص دولت، یہ انمول خزانہ مجھے سونپنا چاہتی تھی۔ انہوں نے مجھے ہی چنا تھا اپنی زندگی کے اس انمول لمحات کے لیے۔ ہر بار شرارت اور ہنسی مذاق کرنے والی ناہیدہ باجی آج بھیگی بلی بنی چپ چاپ بیٹھی تھی۔ وہ آج جینس میں ہونے کے باوجود دونوں ٹانگیں ایک طرف کر کے لڑکیوں کی طرح ہی بیٹھی تھی، جبکہ پہلے وہ جب بھی میرے ساتھ بائک پر بیٹھتی تھی تو ہر بار لڑکوں کی طرح دونوں طرف ٹانگیں کر کے بیٹھتی تھی۔ باجی کوئی بات نہیں کر رہی تھی، لیکن میں انہیں زیادہ نروس نہیں ہونے دینا چاہتا تھا۔ شیرو، ویسے آج آپ اس طرح کیوں بیٹھی ہیں؟ مجھے تو وہی طریقہ پسند ہے جیسے آپ ہر بار بیٹھتی تھی میرے پیچھے۔ ناہیدہ باجی، وہ کیوں؟ شیرو، آپ جب ایسے بیٹھتی ہیں تو میری پیٹھ کو بہت اچھی سپورٹ ملتی ہے اور دل کو بھی آرام ملتا ہے۔ میری بات کا مطلب سمجھتے ہی ناہیدہ باجی اور شرما گئی اور میری پیٹھ پر ایک تھپڑ مار دیا۔ ناہیدہ باجی، گندے انسان، بس یہی چلتا رہتا ہے تمہارے دماغ میں۔ میں نے سوچا تھا تو بہت شریف ہے۔ شیرو، تھا تو شریف ہی، لیکن آپ جیسی گرل فرینڈ ہو تو کوئی بھی بگڑ جائے گا۔ باجی پھر سے شرما گئی۔ آج ان کا یہ روپ دیکھ کر مجھے بڑا مزہ آ رہا تھا۔ وہ بار بار چپ کر جاتی اور میں پھر سے کوئی ہنسی مذاق والی بات کر دیتا۔ تھوڑی دیر میں ہی ہم فلیٹ پر پہنچ گئے۔ فلیٹ کے اندر آتے ہی باجی اچھی طرح اسے چیک کرنے لگی اور میں نے اپنے ساتھ لایا ہوا سامان بیگ سے نکال کر کچھ فریج میں رکھا اور کچھ بیگ نہیں رہنے دیا۔ ناہیدہ باجی، یہ کس کا فلیٹ ہے؟ دیکھنے میں تو بڑا اچھا ہے، لگتا ہے کافی پیسے والے لوگ ہیں یہ۔ شیرو، اسے اپنا ہی سمجھیں، موہت کی فیملی کا ہے۔ میں نے سوچا اس سے اچھی اور کوئی جگہ کہاں ملے گی، اور اس فلیٹ کے بھی نصیب کھل جائیں گے۔ کب سے بند پڑا ہوا تھا، کل ہی میں صفائی کر کے گیا ہوں یہاں کی۔ ناہیدہ باجی، تمہیں کیا ضرورت تھی صفائی کرنے کی؟ ہم ساتھ میں کر لیتے۔ شیرو، ساتھ میں تو ہم کچھ اور کریں گے نا۔ ویسے بھی اگر آپ میرے ساتھ یہاں صفائی کرتی تو پھر کچھ اور کرنے کی ہمت کہاں رہتی ہے آپ میں؟ باجی پھر سے ایک بار شرما گئی۔ شیرو، کیا لیں گی آپ؟ میں آپ کے لیے کچھ کھانے پینے کو لایا ہوں، جوس، کولڈ ڈرنک، چپس یا کچھ اور۔ ناہیدہ باجی، کالج سے 1 بجے چھٹی ہو جاتی ہے، ثنا میرے ساتھ ہی جاتی ہے۔ ناہیدہ باجی نے اتنا کہہ کر بتا دیا کہ زیادہ ٹائم نہیں ہے، اس لیے ٹائم ویسٹ مت کرو۔ میں بھی ان کی بات کا مطلب سمجھ گیا اور دروازے کو اچھی طرح لاک کر کے جیسے ہی ناہیدہ باجی کی طرف آگے بڑھا تو ان کی نظریں جھک گئیں اور وہ اپنے ہاتھوں کی انگلیاں مروڑنے لگی۔ میں دھیمے قدموں سے چلتا ہوا ان کے پاس گیا۔ ناہیدہ باجی کے دل کی دھڑکن بہت تیز ہو چکی تھی، جس کا ثبوت تھا ان کا اوپر نیچے ہوتا ہوا سینہ۔ ناہیدہ باجی بہت زیادہ شرما رہی تھی، جو ناقابل یقین تھا، لیکن لڑکیوں میں شرم تو قدرتی ہوتی ہی ہے۔ میں نے ان کی ٹھوڑی پر انگلی رکھ کر ان کا چہرہ اوپر کیا، مگر انہوں نے نظریں جھکائے رکھیں۔ کتنی خوبصورت تھی ناہیدہ باجی! ایک تو اتنا گورا رنگ جو خالہ سے ہی ملا تھا، اور میری سب خالائیں اور کزنیں ایسے ہی گوری چٹی تھیں۔ گورے رنگ پر تیکھے نین نقش کاجل کے استعمال سے پلکیں کچھ زیادہ ہی لمبی لگ رہی تھی۔